शुड एजुकेशन बी फ्री फॉर एवरीवन। शुड जो है ये मॉडल वर्ब है, यानी इसका मतलब है क्या, किसी काम के लिए तजवीज़ देना, उसके लिए हम इसको यूज़ करते हैं। एजुकेशन मीन तालीम, ये नाउन है। बी इसका मतलब है होना, ये वर्ब है, पेयर इन्फिनेटिव में आता है ये। फ्री मीन मुफ्त, ये एडजेक्टिव है। फार मीन के लिए, ये प्रेपोजिशन में आएगा। एवरीवन मीन हर कोई, ये प्रोनाउन है। शुड एजुकेशन बी फ्री फॉर एवरीवन। क्या तालीम हर किसी के लिए मुफ्त होनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इंग्लिश बाय सादिया में खुश आमदीद। तो फ्रेंड्स, अगर आप अंग्रेज़ी समझना और बोलना चाहते हैं तो इस ऐसे के ज़रिए आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आज की इस वीडियो में हम एक नहायत अहम ऐसे पर बात करेंगे जिसका उन्वान है शुड एजुकेशन बी फ्री फॉर एवरीवन, यानी क्या तालीम हर शख्स के लिए मुफ्त होनी चाहिए। ये मौजू हर क्लास के लिए अहम है, बल्कि माशरती एतबार से भी एक संजीदा सवाल है। सिर्फ आइट्स के लिए अहम है, बल्कि इस मज़मून में हम ये बहस करते हैं क्या तालीम को हर फर्द के लिए बग़ैर किसी कीमत के दस्तयाब होना चाहिए, या फिर हुकूमत को कुछ सतह तक तालीम मुफ्त रखनी चाहिए और आला तालीम के लिए फ़ीस ली जा सकती है। हम इसमें दोनों पहलुओं पर रोशनी डालेंगे, यानी तालीम मुफ्त होनी चाहिए या नहीं। तो गाइस, इस सेसे में प्रेजेंट सिंपल टेंस जो है उसको हम इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि हम हक़ाइक़, राय और अमूमी असूल बयान कर रहे हैं। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। एजुकेशन मीन तालीम इज़ है आ फंडामेंटल, एक बुनियादी। फंडामेंटल जो है ये एडजेक्टिव है। ह्यूमन राइट्स, ह्यूमन कहते हैं इंसानी को, राइट मीन हक, एडजेक्टिव है यानी इंसानी। राइट ये नाउन है, इसका मतलब है हक। पावरफुल ये एडजेक्टिव है यानी ताकतवर। टूल जो है इसका मतलब होता है आला या ज़रिया, ये नाउन है। फॉर ये प्रेपोजिशन के लिए हम यूज़ करते हैं। पर्सनल ये एडजेक्टिव है। सोशल ये भी एडजेक्टिव में आएगा। और डेवलपमेंट ये नाउन है यानी तरक्की या नशोनुमा। एजुकेशन इज़ अ फंडामेंटल ह्यूमन राइट एंड अ पावरफुल टूल फॉर पर्सनल एंड सोशल डेवलपमेंट। तालीम एक बुनियादी इंसानी हक है और ज़ाती और समाजी तरक्की का एक ताकतवर ज़रिया है। इन मैनी बहुत से कंट्रीज़ मीन ममालिक। दी राइजिंग बढ़ती हुई कास्ट कहते हैं लागत को। कास्ट जो है ये नाउन है, लागत या खर्च। ऑफ एजुकेशन तालीम का। प्रिवेंट्स मीन रोकती है, ये वर्ब है। इसके साथ प्रिवेंट के साथ एस का इजाफा किया गया है, ये प्रेजेंट सिंपल टेंस को शो करता है। मैनी मीन बहुत से। स्टूडेंट्स मीन तलबा को। स्टूडेंट्स जो है ये नाउन है। फ्राम मीन से, ये प्रेपोजिशन है। अचीविंग मीन हासिल करने से। अचीविंग जो है ये जेरेंड है। दियर मीन इनका, ये पोजेसिव प्रोनाउन है। फुल मीन मुकम्मल, ये एडजेक्टिव में आएगा। पोटेंशियल मीन सलाहियत, ये नाउन है। In many countries, the rising cost of education prevents many students from achieving their full potential. बहुत से ममालिक में तालीम की बढ़ती हुई लागत बहुत से तलबा को अपनी मुकम्मल सलाहियत हासिल करने से रोकती है। दिस ये लीड्स मीन ले जाता है या पहुंचाता है। लीड्स जो है ये वर्ब है। टू मीन की तरफ, ये प्रेपोजिशन में आएगा। एक ये आर्टिकल है। क्रिटिकल मीन नाजुक या अहम, ये एडजेक्टिव में आता है। क्वेश्चन मीन सवाल। दिस लीड्स टू अ क्रिटिकल क्वेश्चन, ये एक अहम सवाल की तरफ ले जाता है। शुड मीन क्या, ये मॉडल वर्ब है। एजुकेशन मीन तालीम, ये नाउन है। बी मीन होना, ये वर्ब में आएगा। फ्री मीन मुफ्त। फॉर मीन के लिए। एवरीवन हर एक के लिए। शुड एजुकेशन बी फ्री फॉर एवरीवन, यानी ये एक अहम सवाल की तरफ ले जाता है कि क्या तालीम हर किसी के लिए मुफ्त होनी चाहिए। मैं स्ट्रॉन्गली पुरजोर तरीके से बिलीव यकीन रखती हूँ एट के, ये बिलीव जो है ये वर्ब है। बेसिक मीन बुनियादी।
یہ ایڈجیکٹیو ہے. ایجوکیشن مین تعلیم. شوڈ بی ہونی چاہیے. فری مین مفت. اینڈ ایکسیسیبل اور قابل رسائی یعنی ہر ایک کی پہنچ میں ہونی چاہیے. ٹو آل سب کے لیے. آل دو مین اگرچہ. سم مین کچھ. ہائر مین اعلیٰ یا بلند. یہ ایڈجیکٹیو ہے. ایجوکیشن مین تعلیم. مے مین ہو سکتی ہے. یہ ماڈل ورب ہے. انوالو مین شامل ہونا. یہ ورب ہے. سرٹن مین مخصوص یا کچھ. کاسٹ مین اخراجات. کاسٹ جو ہے یہ نون ہے. I strongly believe that basic education should be free and accessible to all, although some higher education may involve certain cost. یقین رکھتا ہوں کہ بنیادی تعلیم مفت اور سب کے لیے قابل رسائی ہونی چاہیے، یعنی سب کی پہنچ میں ہونی چاہیے کہ وہ اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکیں، حالانکہ کچھ اعلیٰ تعلیم میں مخصوص اخراجات شامل ہو سکتے ہیں. فرسٹلی پہلے نمبر پر یا سب سے پہلے فری ایجوکیشن مفت تعلیم. انشورس مین یقین دلاتی ہے. انشورس جو ہے یہ ورب ہے، یہ پریزنٹ ٹینس کو شو کرتا ہے. ایکول مین برابر. یہ ایڈجیکٹیو ہے. اپرچونٹیز مین مواقع. فار آل سب کے لیے. ریگارڈلیس بغیر پرواہ کیے یا چاہے کچھ بھی ہو. آف فائنینشیل بیک گراؤنڈ مالی حالات. فرسٹلی فری ایجوکیشن انشورس ایکول اپرچونٹیز فار آل ریگارڈلیس آف فائنینشیل بیک گراؤنڈ. سب سے پہلے مفت تعلیم سب کے لیے برابر مواقع کو یقینی بناتی ہے، چاہے مالی حالات کچھ بھی ہوں. وین مین جب. اسٹوڈنٹس مین طلباء. ڈو ناٹ ہیو طلباء کو فیس کی فکر نہ ہو. اباؤٹ اسکول کی فیس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اباؤٹ مین کے بارے میں، فیس اسکول کی فیس. وین اسٹوڈنٹس ڈو ناٹ ہیو ٹو وری اباؤٹ اسکول فیس. جب طلباء کو فیس کی فکر نہ ہو. دے مین وہ. کین فوکس توجہ دے سکتے ہیں. کین جو ہے یہ ماڈل ورب ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے سکتا ہے یا سکتے ہیں. فوکس مین توجہ دینا. کین فوکس توجہ دے سکتے ہیں. آن لرننگ سیکھنے پر. اینڈ اور امپروونگ مین بہتر بنانے پر. دیئر اسکلس اپنی مہارتوں کو. وین اسٹوڈنٹس ڈو ناٹ ہیو ٹو وری اباؤٹ اسکول فیس دے کین فوکس آن لرننگ اینڈ امپروونگ دیئر اسکلس. جب طلباء کو فیس کی فکر نہ ہو تو وہ تعلیم اور اپنی صلاحیتوں کو بہتر بنانے پر توجہ دے سکتے ہیں. تو گائز، اس ویڈیو میں اس مضمون میں ہم یہ بحث کرتے ہیں کہ کیا تعلیم کو ہر فرد کے لیے بغیر کسی قیمت کے دستیاب ہونا چاہیے، یا پھر حکومت کو کچھ سطح تک تعلیم مفت رکھنی چاہیے اور اعلیٰ تعلیم کے لیے فیس لی جا سکتی ہے کیا. دس یہ ہیلپس مین مدد دیتا ہے. ریڈیوس مین کام کرنے میں. پاورٹی مین غربت. دس ہیلپس ریڈیوس پاورٹی. یہ عمل جو ہے یہ غربت کو کام کرنے میں مدد دیتا ہے. جیسے کہ ایجوکیٹڈ تعلیم یافتہ انڈیویجولس افراد آر مور لائکلی زیادہ امکان ہوتا ہے کہ وہ ٹو فائنڈ بیٹر جابس بہتر ملازمتیں حاصل کر سکیں، بہتر نوکری حاصل کر سکیں. اینڈ اور کانٹریبیوٹ شامل ہوں یا ادا کریں پازیٹیولی مثبت انداز سے میں. This helps reduce poverty as educated individuals are more likely to find better jobs and contribute positively to the economy. یہ غربت کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے کیونکہ تعلیم یافتہ افراد کے لیے بہتر نوکری حاصل کرنا اور معیشت میں مثبت کردار ادا کرنا زیادہ ممکن ہوتا ہے. ایجوکیشن مفت تعلیم also mean be
प्रमोट्स फरोग देती है, प्रमोट्स मीन फरोग देती है, ये इंडेफिनिट टेंस को शो करता है प्रमोट्स, इसके साथ एस का इजाफा किया गया है, मीन्स ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का ही सेंटेंस है। सोशल, सोशल मीन समाजी, जस्टिस, जस्टिस कहते हैं इंसाफ को, समाजी इंसाफ। एंड और रिड्यूसेस कम करती है, इनइक्वालिटी अदम मुसावात को, बिटवीन, बिटवीन मीन दरमियान में, रिच एंड द पुअर अमीर और गरीब के। फ्री एजुकेशन आल्सो प्रमोट्स सोशल जस्टिस एंड reduces inequality between rich and poor. मुफ्त तालीम समाजी इंसाफ को फ़रोग देती है और अमीर गरीब के दरमियान अदम मुसावात को कम करती है। सेकेंडली, दूसरे नंबर पर प्रोवाइडिंग, प्रोवाइडिंग मीन मुहैया करना। फ्री एजुकेशन मुफ्त तालीम, प्रोवाइडिंग जो है ये जेरंड फ्रेज है। हेल्प्स, हेल्प्स मीन मदद करती है, इन बिल्डिंग बनाने में, आस्किल्ड एक हुनरमंद, एंड और नॉलेजेबल बाशऊर वर्कफोर्स अफरादी कुव्वत। सेकेंडली, प्रोवाइडिंग फ्री एजुकेशन helps in building a skilled and knowledgeable workforce. दूसरा ये कि मुफ्त तालीम फ़राहम करना एक बासलाहियत और बाशऊर अफरादी कुव्वत बनाने में मदद देता है। इन टुडेज़, आज के कम्पिटिटिव वर्ल्ड, मुकाबले की दुनिया में, कंट्रीज़, कंट्रीज़ मीन ममालिक, नीड मीन ज़रूरत है, एजुकेटेड सिटीज़न पढ़े लिखे लोगों की, तालीम याफ्ता शहरियों की, टू ग्रो बढ़ने के लिए, एंड और प्रॉस्पर और खुशहाली के लिए। इन टुडेज़ कम्पिटिटिव वर्ल्ड, कंट्रीज़ नीड एजुकेटेड सिटीजन्स टू ग्रो एंड प्रॉस्पर। आज की इस कम्पिटिटिव वर्ल्ड में मुल्कों को तरक्की करने और खुशहाल होने के लिए तालीम याफ्ता शहरियों की ज़रूरत है। इन्वेस्टिंग मीन सरमायाकारी करना, इन एजुकेशन तालीम में, लीड्स मीन रहनुमाई करता है या ले जाता है, ये वर्ब है। टू अ मोर इनोवेटिव एंड प्रोडक्टिव सोसाइटी, एक इख्तराई और पैदावारी मुआशरे में, सोसाइटी कहते हैं मुआशरे को, प्रोडक्टिव मीन पैदावारी, इनोवेटिव मीन इख्तराई। इसमें इन्वेस्टिंग जो है ये जेरंड है। इन्वेस्टिंग इन एजुकेशन लीड्स टू अ मोर इनोवेटिव एंड प्रोडक्टिव सोसाइटी, तालीम में सरमायाकारी एक ज़्यादा इख्तराई और पैदावारी मुआशरा बनने की तरफ ले जाती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर, कंट्रीज़ मीन ममालिक, विद मीन साथ, स्ट्रॉन्ग पब्लिक मजबूत, स्ट्रॉन्ग मीन मजबूत, पब्लिक एजुकेशन सिस्टम निज़ाम रखने वाले, यानी मजबूत निज़ाम रखने वाले, तालीम का मजबूत निज़ाम रखने वाले, ऑफन मीन अक्सर, परफॉर्म दिखाते हैं, बेटर मीन बेहतर, इन एरियाज़ इलाकों में, लाइक जैसे कि हेल्थ केयर सेहत के, साइंस और टेक्नोलॉजी में। For example, countries with strong public education system often perform better in areas like healthcare, science and technology. मिसाल के तौर पर, जिन मुल्कों के अवामी तालीमी निज़ाम मजबूत होते हैं वो अक्सर सेहत, साइंस और टेक्नोलॉजी जैसे शोबों में बेहतर कारकर्दगी दिखाते हैं। However, ताहम, some argue कुछ दलील देते हैं, some मीन कुछ, argue मीन दलील देना, that के मीन बनाना, all education तमाम तालीम को फ्री मीन मुफ्त, में सकता है, may place a financial burden माली बोझ डाल सकता है, मे प्लेस आ फाइनेंशियल बर्डन माली बोझ डाल सकता है, बर्डन कहते हैं बोझ को, फाइनेंशियल कहते हैं माली को, ऑन द गवर्नमेंट हुकूमत पर। However, some argue that making all education free may place a financial burden
آن دا گورنمنٹ۔ تاہم کچھ لوگ دلیل دیتے ہیں، یعنی ان لوگوں کا یہ خیال ہے کہ تمام تعلیم کو مفت بنانا حکومت پر مالی بوجھ ڈال سکتا ہے۔ وائل جبکہ یا اگرچہ دس یہ کنسرن تشویش از ویلڈ درست ہے۔ وائل دس کنسرن از ویلڈ اگرچہ یہ تشویش درست ہے، دی لانگ ٹرم طویل مدتی بینیفٹس مین فوائد آف این ایجوکیٹڈ کے ایک تعلیم یافتہ آبادی کے آؤٹ وے زیادہ اہم ہیں دا انیشیل کاسٹ ابتدائی خرچ سے۔ While this concern is valid, the long-term benefits of an educated population outweigh the initial cost. اگرچہ یہ تشویش درست ہے، مگر تعلیم یافتہ آبادی کے طویل مدتی فوائد ابتدائی اخراجات سے زیادہ ہیں۔ گورنمنٹس حکومت کین سکتی ہے آلسو ایکسپلور بھی غور کر سکتی ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپس عوامی اور نجی شراکت داریوں پر، اور یا آفر مین پیشکش کر سکتی ہے فری ایجوکیشن مفت تعلیم کی اپ ٹو آ سرٹن لیول کسی حد تک، سچ ایز جیسے کہ پرائمری اینڈ سیکنڈری اسکولنگ، جیسے کہ پرائمری ابتدائی اور سیکنڈری اسکولوں تک، یعنی سیکنڈری تعلیم تک۔ Government can also explore public-private partnership or offer free education up to a certain level such as primary and secondary schooling. حکومتیں عوامی اور نجی شراکت داریوں پر غور کر سکتی ہیں یا کسی حد تک، جیسے کہ پرائمری اور سیکنڈری تعلیم تک مفت تعلیم مہیا کر سکتی ہیں۔ ان کنکلوژن آخر میں فری ایجوکیشن مفت تعلیم از اسینشیل ضروری ہے فارمنگ کے لیے کریٹنگ مین پیدا کرنا افیئر ایک منصفانہ اینڈ ڈیولپڈ اور ترقی یافتہ سوسائٹی مین معاشرہ۔ آخر میں یہ کہ مفت تعلیم ایک منصفانہ اور ترقی یافتہ معاشرہ بنانے کے لیے ضروری ہے۔ وائل اگرچہ سم مین کچھ فارمس مین اشکال آف ہائر ایجوکیشن اعلیٰ تعلیم کی میں مین ہو سکتی ہیں، ریکوائر مین ضرورت ہو سکتی ہے، پارشل فنڈنگ جزوی فنڈنگ کی، بیسک ایجوکیشن بنیادی تعلیم شوڈ بھی ہونی چاہیے، اویلیبل دستیاب ہونی چاہیے ٹو ایوری ون ہر ایک کے لیے، وداؤٹ مین بغیر چارج بغیر کسی قیمت کے، چارج مین قیمت۔ وائل سم فارم آف ہائر ایجوکیشن may require partial funding, basic education should be available to everyone without charge. اگرچہ کچھ اعلیٰ تعلیم کے لیے جزوی فنڈنگ کی ضرورت ہو سکتی ہے، لیکن بنیادی تعلیم پر ہر کسی کو بغیر کسی قیمت کے مہیا ہونی چاہیے، یہ ہے این انویسٹمنٹ ایک سرمایہ کاری ان دا فیوچر مستقبل میں، دیٹ جو کہ برنگس مین لاتی ہے، لاسٹنگ مین دیر پا، بینیفٹس مین فوائد، فارمنگ کے لیے انڈیویجولز مین افرادی اینڈ اور نیشنز لائک اور قوم دونوں کے لیے۔ It is an investment in the future that brings lasting benefits for individuals and nations alike. یہ مستقبل میں کی گئی ایک سرمایہ کاری ہے جو افراد اور قوم دونوں کے لیے دیر پا فائدے لاتی ہے۔ تو گائز یہ تھی آج کی ویڈیو، تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے، کیوں بنائی جاتی ہے تو گائز آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجئے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو سو مچ فار کیپ واچنگ اینڈ کیپ لرننگ گائز۔